अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक होंगे, बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको हमेशा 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 इसी तरह हंसता रखे, मुस्कुराता रखे। आपकी उम्र में, आपके इल्म में, आपके अमल में अल्लाह ताला ढेरों सारी और बहुत सारी बरकतें दे। अल्लाह ताला आप सबकी ज़िंदगियों में सुकून अता कर दे। अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगियों से बेसुकूनियों को बिल्कुल ख़त्म कर दे। अल्लाह ताला आपके हर दुख दर्द सदमे आपकी ज़िंदगियों से निकाल कर बाहर फेंक दे। अल्लाहुम्मा आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह ताला आपकी औलाद को आपकी आंखों की ठंडक बना दे, और वो वालिदैन जो अब तक बे औलाद हैं, अल्लाह ताला उनको जल्द अज जल्द नेक औलाद की नेमतों से नवाज दे। अल्लाहुम्मा आमीन सुम्मा आमीन। अपने दिल में हमेशा अपने रब के लिए मोहब्बत रखें। हमेशा इस बात का आपको इल्म होना चाहिए, आपको इस बात का पता होना चाहिए कि कुरान पाक की हमारी ज़िंदगियों में क्या अहमियत है। रोज़ाना अपने कीमती वक्त में से सिर्फ 10 मिनट का वक्त निकालिए और कुरान पाक की तिलावत कीजिए। कुरान पाक को तजवीद के साथ पढ़ना सीखिए। आप यकीन कीजिए, आपका अगर कुरान पाक नाक़िस है तो आपकी कोई भी इबादत काबिल कबूल नहीं है। और जब ये बात हमारे इल्म में आ जाती है कि हम कुरान पाक गलत पढ़ रहे हैं, उसका तरीका ठीक नहीं है, तो फिर आप कैसे ये बात कह सकते हैं कि आपकी जितनी भी इबादतें आप कर रहे हैं, जो आप कर रहे हैं इबादतें जो आप आगे करने वाले हैं, वो सब अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल व मंजूर हो जाएंगी? नहीं होंगी। देखिए, कुरान पाक की सूरत है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इसका मैं आपको हिज्जे करने का तरीका बता देती हूँ। बाज़ लोग होते हैं उनको हिज्जों के साथ पढ़ना नहीं आता। अल्हम्दु, हमज़ा लाम ज़बर अल, हामीम ज़बर हम, अलहम दाल पेश दू, अल्हम्दु, लाम लाम ज़ेर लिल, लाम खड़ा ज़बर ला, लिल्ला, हा ज़ेर ही, लिल्लाही, अल्हम्दुलिल्लाही, रौबा ज़बर रौब, बालाम ज़ेर बिल, रौब बिल, ऐन खड़ा ज़बर आ, रौब बिल आ, लाम ज़बर ला, रौब बिल आला, मीम या ज़ेर मी, रौब बिल आलमी, नून ज़बर ना, रौब बिल आलमीना। पूरी आयत कंप्लीट करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीना। आगे वक्फ, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ये एक सूरत है कलाम पाक की, सूरतुल फातिहा, पहली आयत। अब इस वीडियो को देख के आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो लोग जो तजवीज़ से ना वाकिफ़ हैं, वो इस आयत को किस तरीके से पढ़ते होंगे। तो बताने का मकसद सिर्फ यही है कि कुरान पाक को तजवीद के साथ पढ़ने की कोशिश कीजिए। तजवीद के साथ पढ़ना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि अल्लाह पाक ने कुरान पाक अरबी में नाजिल किया है, तो हम उसे अरबों के ही तरीके से पढ़ेंगे। और जो अब तक इस बात से ना वाकिफ़ थे और अब वाकिफ़ हो चुके हैं ये वीडियो देखने के बाद, तो वो कोशिश कीजिए कि कहीं ना कहीं किसी न किसी जगह किसी दीनी इदारे में एडमिशन लें और वहाँ जाके अपने कुरान पाक को तजवीद के साथ पढ़ने की कोशिश करें। कुरान पढ़ने से दिल बदल जाते हैं, दिल पिघल जाते हैं, दिल नरम हो जाते हैं। कुरान दिलों को बदलने की ताकत रखता है, और जब दिल बदल जाते हैं ना, तो उस दिल के अंदर अल्लाह की मोहब्बत पैदा हो जाती है, और हम हर काम अल्लाह की रज़ा के लिए करते हैं। अपनी नीयत अल्लाह ताला के लिए खालिस कर लेते हैं, और जब हम नियत अल्लाह ताला के लिए खालिस करते हैं ना, तो अमाल भी हमारे अच्छे होते हैं। और जब हमारे अमाल अच्छे हो जाएं, तो ज़िंदगी खुद ब खुद हमारे लिए आसान हो जाती है। इसलिए कुरान पाक को तजवीद के साथ पढ़िए। आप देखें, आपको बेहद सुकून मिलेगा, आपको किस कदर आराम मिलेगा। आपकी ज़िंदगी में उलझने हैं ना, परेशानियां हैं, वो सब एक साइड पे रख दें।
زندگی کی الجھنیں اور پریشانیاں تو چلتی رہیں گی جب تک ہم اس دنیا میں ہم زندہ ہیں نا. ہماری زندگی کی پریشانیاں، ہماری زندگی کی ٹینشنیں، ہماری زندگی کی تکالیفیں کم نہیں ہوں گی. لیکن ہوتا کیا ہے، جب ہم اللہ کے ذکر میں لگ جاتے ہیں، اللہ کی یاد سے اپنے دل کو بھر لیتے ہیں، تو وہ زندگی کی ٹینشنیں اور پریشانیاں ہمارے لیے کوئی معنی نہیں رکھتے. ہمارے لیے ایسا ہو جاتا ہے کہ جیسے بس ہم خدا کی محبت میں ہی ڈوبے رہتے ہیں. چلتی رہتی ہیں پریشانیاں. کس کے ساتھ پریشانی نہیں ہوتی، کس کے ساتھ تکلیف نہیں ہے؟ جس کے پاس زیادہ مال دولت ہے نا، اس کو اپنی جان کی پریشانی لگی رہتی ہے. جس کے پاس بہت زیادہ مال ہے، بہت زیادہ دولت ہے، آپ نے دیکھا ہوگا جو بہت زیادہ مالدار آدمی ہوتا ہے وہ اپنے گارڈ کے بغیر بھی اپنے گھر سے باہر نہیں نکل رہا ہوتا. جس کے پاس جائیداد زیادہ ہوتی ہے، زمینیں زیادہ ہوتی ہیں، تو اس کو بس یہ ڈر لاحق رہتا ہے کہ کوئی مجھے اپنے گولیوں کا نشانہ نہ بنا لے، کوئی مجھے مار نہ دے. تو وہ اپنی جان کی حفاظت کرنے کے لیے لگا رہتا ہے. جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا نا، آپ یقین کیجئے کچھ بھی نہیں ہوتا، وہ انسان بہت آپ کو سکون سے نظر آئے گا. بس وہ یہ سوچتا ہے کہ بس میں اپنے دل کو اپنے رب کی محبت سے بھر کر رکھوں. اس کو کوئی ٹینشن ہی نہیں ہوتی. اسے کوئی مار کے جانے والا نہیں ہے، اس کا کوئی مال ہضم کرنے والا نہیں ہے، اس کا کوئی مال چرانے والا نہیں ہے، اس لیے اس کو کوئی ٹینشن ہی نہیں ہوتی. تو زندگی کی پریشانیاں نا سب کے ساتھ لگی ہوئی ہیں. کسی کو بیماریوں کی صورت میں پریشانیوں ہونا گھیرا ہوا ہے، کسی کی اولاد نافرما بردار نکل جاتی ہے تو وہ والدین ان کی وجہ سے بہت پریشان ہوتے ہیں. کوئی روزگار کی وجہ سے پریشان ہے، تو کوئی بے روزگاری کی وجہ سے پریشان ہے. ہر قسم کی پریشانیوں سے انسان، کوئی بھی ایسا انسان آپ کو نہیں ملے گا جو مکمل طریقے سے پرسکون ہو. پرسکون انسان کب ہوگا جب وہ اپنے رب کی محبت کے لیے تھوڑا سا وقت نکالے گا، اپنے آپ کو نمازوں میں رکھے گا. وہ یہ سوچے گا کہ دنیا کے سارے کام جائیں بھاڑ میں، مجھے کچھ نہیں کرنا، لیکن کیا، مجھے اپنے اللہ کے حضور حاضر ہونا ہے. دنیا کے سارے مسئلے اپنی جگہ، مجھے خدا کے لیے عبادت کرنی ہے، مجھے اپنی آخرت کو روشن رکھنا ہے. میں ایک کام کرتا ہوں، دوسرا کام بگڑ جاتا ہے، تیسرا کام کرتا ہوں، چوتھا کام بگڑ جاتا ہے. یہ تو دنیا کے مسئلے مسائل چلتے رہیں گے، لیکن ان چکروں میں اپنے رب کی محبت سے تو غافل نہیں ہو سکتا نا. مجھے تو اپنے رب سے بھی محبت کا جو میں نے دعویٰ کیا ہے کہ میں اپنے اللہ سے بے حد محبت کرتا ہوں، مجھے تو اس کے لیے بھی اپنا وقت نکالنا ہے، اپنے قیمتی وقت نکالنا ہے. تو کوشش کیجئے اللہ سے محبت کریں. زندگی کا ایک اصول بنا لیں. ہر خوشی، ہر غم کا پہلا ہمراز اپنے اللہ کو بنا لیں. اللہ سے باتیں کریں، اللہ کو دوست بنا لیں. اللہ کبھی آپ کو مایوس نہیں کرے گا. آپ دیکھیں بہت زیادہ پریشانی کے عالم میں نا، آج آپ کو بہت زیادہ گھاٹا ہو گیا کسی بھی چیز کے اندر، آپ نے اپنے کسی دوست سے شیئر کی بات، تو وہ اس وقت تو آپ کا ساتھ دے رہا ہوگا، لیکن آپ کی مدد کے لیے کچھ بھی آپ کے لیے نہیں کرے گا. بول کے بھی جائے گا کہ میں کوشش کروں گا، میں تھوڑی بہت تمہاری مدد کر دوں، لیکن یہ بات وہ جلدی بھول جائے گا، نہیں کرے گا وہ آپ کی مدد. آپ یہ بات لکھ کے رکھیں. جب ہم پر مشکل آتی ہے نا، جب ہم پر سب سے زیادہ پریشانی کے دن آتے ہیں نا، تو وہی لوگ جو ہمارے ساتھ بیٹھ کر محفلیں سجانے والے ہوتے ہیں، ہمارے ساتھ بیٹھ کر ہماری خوشیوں کو بانٹنے والے ہوتے ہیں، سب سے پہلے وہی ہمیں چھوڑ کر چلے جاتے ہیں. جب ہم کسی تکلیف میں ہوتے ہیں، ہم کسی پریشانی میں ہوتے ہیں، تو سب سے پہلے وہی لوگ ہمیں چھوڑ کر جاتے ہیں جو ہم سے بہت زیادہ محبت کا دعویٰ کرتے ہیں. تو کس بات کی محبت، کیسی محبت؟ جب مشکل میں کوئی ہمارے کام نہیں آتا، ہمارا ساتھ نہیں دیتا، ہماری تکلیفوں کو، ہمارے دکھوں کو نہیں سمجھتا، ہمارے غموں کو نہیں بانٹ سکتا، تو وہ ہم سے کس بات کا دعویٰ کرتا ہے کہ ہم سے محبت کرتا ہے؟ صرف وقتی طور کے سارے رشتے ہوتے ہیں، وقتی طور کے سارے دوست احباب ہوتے ہیں، وقتی طور کے سارے لوگ آپ کے ساتھ آپ کے ہر خوشی میں شامل ہوں گے. جب آپ کے پاس بہت زیادہ پیسہ ہوگا نا، تو بہت سارے لوگ آپ کے دوست بن جائیں گے. آپ کبھی اچھا کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، تو اپنے دوستوں کو بھی اپنی پارٹی میں ساتھ میں رکھتے ہیں، انجوائے کراتے رہتے ہیں ان کو. لیکن جب آپ کے اوپر تنگ دستی آئے گی نا، پریشانی آئے گی، تو سب سے پہلے وہی دوست آپ کا ساتھ چھوڑ کے بھاگ جائیں گے. ہماری فطرت پتہ کیا ہے کہ جب ہم کسی کو ٹوٹ کر چاہنے لگتے ہیں تو اس کی ساری خامیاں جو ہیں نا ہم بھول جاتے ہیں. ہم نے کسی سے اتنی محبت ہو گئی ہے، اتنی محبت ہو گئی ہے کہ اگر اس کی کوئی غلط باتیں بھی ہوں گی نا، اس کی کوئی غلط حرکتیں بھی ہوں گی، تو وہ ہمیں لگے گا کہ نہیں، اس کے اندر تو کوئی بھی خرابی نہیں ہے. اگر کوئی ہمیں سمجھائے گا بھی نا، تو جو ہمیں سمجھانے والا ہوتا ہے وہ ہمیں برا لگ رہا ہوتا ہے. ہم کہتے ہیں کہ نہیں، تم کون ہوتے ہو میرے اور اس کے بیچ میں بولنے والے؟ فلاں بندہ مجھ سے اتنی محبت کرتا ہے، فلاں شخص مجھ سے اتنی محبت کرتا ہے.
उसके अंदर ये बुराई है ही नहीं। और जब किसी से हम नफ़रत करने पर आते हैं ना, तो उसकी सारी खूबियाँ हम भूल जाते हैं कि इसके अंदर कभी कोई अच्छाई भी थी। किसी ने अगर किसी इंसान के दिल में हमारे लिए मोहब्बत डाल दी, तो हम जब उसके साथ होते हैं ना, अगर वो कोई गलत काम भी कर रहा होगा तो हमें बहुत अच्छा लग रहा होता है कि नहीं, कोई गलत नहीं है, कोई बात गलत नहीं है इसके अंदर, बहुत परफेक्ट इंसान है। और जब हम उसी इंसान से नफ़रत करेंगे ना, तो तब हम उसकी सारी अच्छाइयों को भूल जाएंगे। ये हमारी फितरत है, और फितरत कभी भी इंसान की बदलती नहीं है। तो खुदारा ऐसे लोगों के पीछे भागना बंद कर दें, अपनी ज़िंदगियों से ऐसे लोगों को निकाल फेंकें जो सिर्फ आपके साथ जब तक हैं जब तक आप खुशहाल हैं। और अल्लाह ना करे आप पर तंगदस्ती के दिन आते हैं, आप पर मोहताजी के दिन आते हैं, तो वही लोग जो आपके साथ बैठे होते हैं और आपसे इतनी मोहब्बत का दावा कर रहे होते हैं, सबसे पहले वही आपको धक्का मार के आगे चले जाते हैं। तो बाद में दिल टूटे इससे पहले ज़रूरी नहीं है कि हम पहले ही अपना किनारा कर लें। और एक बात फिर कहूँगी, अपने आंसू सिर्फ अपने रब को दिखाइए। ये दुनिया वाले इन आंसुओं की कदर नहीं करते जो हम बहाते हैं ना, जो हम निकाल रहे होते हैं। हम कहते हैं हम बहुत तकलीफ़ में हैं, हम बहुत तकलीफ़ में हैं, हमें कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा, हमें नहीं समझ आ रहा कि हमें क्या करना चाहिए। परेशानियों ने हमें घेर लिया है, तकालीफ़ों ने हमें घेर लिया है, दुखों से हमने अपने दामन को भर लिया है, हम क्या करें। तो जो दुनिया वाले ना, वो सिर्फ आपका तमाशा देखेंगे। आपका साथ कौन देगा? आपका रब जो ऊपर बैठा है, जो आसमान से बैठ के आपको देख रहा है, जो हर जगह मौजूद है, हर जगह से आपकी कंडीशन को देख रहा है। तो खुदारा अपने आप को इतना कमज़ोर मत बनाएं, मत बनने दें। करीब से आने वाली आवाज़ों में सबसे करीब तरीन आवाज़ इंसान के अपने ज़मीर की होती है। अगर हम कोई काम गलत करते हैं ना, तो हमारा ज़मीर हमें अंदर ही अंदर झंझोड़ रहा होता है, हमसे कहता है कि तुम गलती पर हो। लेकिन उस वक्त हमने अपने दिल की आंखों को बंद करके रखा हुआ होता है, अपने दिमाग की सलाहियतों को हमने ख़त्म करके रखा हुआ होता है। और उस वक्त वो आवाज़ हमारे कानों में नहीं आती। और वो आवाज़ हमें कब सुनाई देती है? जब सब कुछ हमारे हाथों से निकल जाता है, ख़त्म हो जाता है, छिन जाता है। तो खुदारा अपने ज़मीर को हमेशा जगाते रहें। आपका ज़मीर जागे आप सब के लिए बेहद ज़रूरी है। इस बात को कभी मत भूलिएगा कि अल्लाह ताला ने आपको मुसलमान बनाया है। अल्हम्दुलिल्लाह, इस बात के लिए अल्लाह का जितना भी शुक्र अदा करे उतना कम है। और एक आप आम इंसान है, अगर इस दुनिया में आए हैं ना, तो आपको वापस जाना भी है। इस बात का घुमंड ना करें, दुनिया में जो आया है उसको जाना पड़ा है, कोई भी हमेशा इस दुनिया में बाकी नहीं रहेगा। मैं आज का अपना टॉपिक यहीं पे ख़त्म करती हूँ। इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही तो नेक्स्ट वीडियो के साथ एक बार फिर आपके सामने हाजिर होंगी। बहुत सारी दुआओं में मुझे याद रखिएगा, मैं भी आपको बहुत सारी अपनी दुआओं में याद रखूँगी। आखिर में यही दुआ करूँगी कि अल्लाह ताला हम सब मुसलमानों को ऐसा बना दे जैसा अल्लाह ताला हमसे गुमान करता है, क्योंकि हम मुसलमान हैं और मुसलमान का सर कभी झुकना नहीं चाहिए शर्म की वजह से। उसको इस बात का फ़ख्र होना चाहिए कि मेरे रब ने मुझे मुसलमान घराने में पैदा किया है। हम पर बहुत सारे हुकूक हैं जो हमें पूरे करने हैं पूरी ईमानदारी के साथ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।